बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, आज हम आपको दज्जाल के बारे में बताने जा रहे हैं, जो दज्जाल सीरीज़ के नाम से हमने आगाज़ किया है। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। यूँ तो मुसलमानों के लिए दज्जाल के मुतालिक आगाही और इसकी आमद की सच्चाई को मानने के लिए किसी दलील की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसके मुतालिक आगाह करने वाले सादिकुल आलमीन नबीउल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसको फितना अज़ीम कह देना काफ़ी था। लेकिन आज का हमारा कुछ ज़्यादा मॉडर्न और जिद्दत पसंद तबका दज्जाल को महज एक दुकियानूसी और पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज करता है। हालांकि इस सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात के बाद हमें दज्जाल की आमद के सिलसिले में किसी हुज्जत की ज़रूरत ना पड़ती, जिस तरह यहूदियों को दज्जाल का इस कदर इल्म ना था जो उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलमानों को खबरदार करने से मुताल्लिक़ अहादीस से अख़ज़ कर लिया। आज यहूदी दज्जाल की आमद के लिए सदियों से मुंतज़िर रहने के बाद शिद्दत से पुकार रहे हैं। इन्हें ये यकीन हो चला है कि दज्जाल के हवाले से तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल हैं, लेकिन दूसरी तरफ जिन मुसलमानों को आगाह किया गया था वो या तो दज्जाल से महज जिक्र ही नहीं करते या महज पुरानी बातें करार देते हैं, या फिर इसके जिक्र से खौफ महसूस करते हैं और ये बात करना गवारा नहीं करते, या इन्हें दज्जाल का जिक्र करते हुए शर्म सी महसूस होती है कि लोग क्या कहेंगे। खैर, आज की इस वीडियो का मकसद दज्जाल के मुतालिक अहादीस की रूह से इन लोगों को आगाही देना है जिनके ख्याल में दज्जाल नामी कोई चीज़ वजूद ही नहीं रखती, या रखती है तो ये पुरानी बातें हैं। तो अहादीस की रूह से दज्जाल की आमद को साबित करने की कोशिश करेंगे। गुजारिश है कि अब वक्त आन पहुँचा है कि आप दज्जाल को पढ़ें और इसे समझें और इस फितने से आगाह रहें। अबू विदर से रवायत है कि सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझसे कहा कि ख़वारिज दज्जाल के ज़हूर का इकरार करते हैं। मैंने कहा जी नहीं। उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं 1000 बल्कि इससे भी ज़्यादा अम्बिया के बाद आया हूँ। हर नबी जिसकी पैरवी की गई अपनी उम्मत को दज्जाल से खबरदार किया, लेकिन मुझे इसकी ऐसी ऐसी अलामतें बयान की गई हैं जो किसी दूसरे नबी को नहीं बतलाई गई थी। याद रखो कि दज्जाल काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं है। दज्जाल की दानी आँख बिंगी और इस तरह नुमायाँ होगी जिस तरह के चूना गच्छ दीवार पर बलगम या खंगार का निशान हो। इसकी बाएं आंख चमकते हुए तारे की मानिद होगी। हर जुबान बोलने वाला इसके साथ होगा और इसके पास जन्नत की मुशाबे सरसब्ज बाग होगा जिसमें पानी बह रहा होगा, और जहन्नम की मुशाबे एक सियाह चीज़ होगी जो धुआं छोड़ रही होगी। सैयदना अस्मा बिन यजीद से रवायत है कि वो कहती हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में मौजूद थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़हूर दज्जाल से 3 साल कबल आसमान 1/3 पानी और ज़मीन 1/3 फसल रोक लेगी। जब दूसरा साल आएगा तो आसमान 2/3 पानी और ज़मीन 2/3 फसलें रोक लेगी। फिर जब तीसरा साल शुरू होगा तो आसमान मुकम्मल तौर पर अपने पानी और ज़मीन मुकम्मल तौर पर अपनी फसलें रोक लेगी। टापों वाले ऊँट और खुरों वाले गाय, बैल, भेड़, बकरियां और घोड़े, गधे सब हलाक हो जाएंगे। इतने में इधर दज्जाल आन पहुँचेगा और एक देहाती आदमी से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे ऊँटों को मोटी ताज़ी और दूध से भरूं तो इस सूरत में तुम मुझे मान जाओगे कि मैं तुम्हारा रब हूँ। वो कहेगा कि बिल्कुल। इसके बाद शैतान इस आदमी को ऊँटों की शक्ल इख्तियार कर लेगा। वो कहेगा कि आदमी इसके पीछे लग जाएगा। इस तरह दज्जाल एक और आदमी से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे बाप, बेटे और तुम अपने ख़ानदान जिन लोगों को पहचानते हो सबको ज़िंदा कर दूं तो क्या तुम यकीन कर लोगे कि मैं तुम्हारा रब हूं? वो कहेगा हाँ बिल्कुल। फिर वो शैतानों को इन लोगों की शक्ल में पेश कर देगा। वो भी इसके पीछे चला जाएगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर चले गए और घर में मौजूद सारे लोग रोने लग गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो हम सब रो रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम लोग क्यों रो रहे हो? मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल, आप दज्जाल के मुतल्लिक जो कुछ बयान किया है इस वजह से। मुस्लिम बिन इब्राहिम ने बयान किया है कि उन्होंने कहा कि हमसे हशाम दस्तवाई ने बयान किया है, इससे याह्या बिन कसीर ने बयान किया और इनसे अबू सलमा ने और इनसे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह दुआ करते कि अल्लाह, मैं कब्र के अज़ाब से तेरी पनाह चाहता हूँ और दोज़ख के अज़ाब से तेरी, और ज़िंदगी के आजमाइशों से और कान दज्जाल की बला से पनाह चाहता हूँ। इसहाक ने बयान किया है कि इनसे अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई ऐसा शहर नहीं मिलेगा जिससे दज्जाल पामाल न करे सिवाय मक्का और मदीना के। इनके हर रास्ते पर सब बस्ता फरिश्ते खड़े होंगे जो इनकी हिफाजत करेंगे
پھر مدینہ کی زمین 3 مرتبہ کانپے گی، ان سے ایک ایک کافر اور منافق اللہ تعالیٰ اس میں سے باہر کر دے گا۔ ابو نعیم نے بیان کیا ہے کہ ہم سے شیعان نے بیان کیا ہے کہ ان سے یحییٰ نے اور ان سے ابو سلمہ نے اور انہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا ہے کہ آپ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیونکہ میں تمہیں دجال کے متعلق ایک ایسی بات بتا دوں جو کسی نبی نے اپنی قوم کو نہیں بتائی، وہ کانا ہوگا اور جنت اور جہنم جیسی چیز لائے گا، بس جیسے وہ جنت کہے گا در حقیقت وہ دوزخ ہوگی، اور میں تمہیں اس کے فتنے سے اس طرح ڈراتا ہوں جیسے نوح علیہ السلام اپنی قوم کو ڈرایا کرتے تھے۔ فاطمہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منادی کو پکارتے ہوئے سنا، لوگوں نماز کے لیے جمع ہو جاؤ، تو میں نکلی اور جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی، اور جب آپ نے نماز ختم فرمائی تو ہنستے ہوئے ممبر پر جا بیٹھے اور فرمایا کہ ہر شخص اپنی جگہ پر بیٹھا رہے۔ پھر فرمایا کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ میں نے تمہیں اکٹھا کیوں کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں جہنم سے ڈرانے اور جنت کا شوق دلانے کے لیے نہیں اکٹھا کیا، بلکہ میں نے تمہیں یہ بتلانے کے لیے اکٹھا کیا ہے کہ تمیم داری جو نصرانی شخص تھے آ کر مجھ سے بیعت کی ہے اور اسلام لے آئے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے ایک واقعہ بیان کیا ہے جو اس بات کے مطابق ہے جو میں نے تمہیں دجال کے متعلق بتائی ہے۔ انہوں نے مجھ سے بیان کیا ہے کہ وہ ایک سمندری کشتی پر سوار ہوئے اور ان کے ہمراہ قبیلے لخم اور جذام کے 30 آدمی بھی تھے، تو پورے 1 مہینے میں سمندر کی لہریں ان کے ساتھ کھیلتی رہیں۔ پھر سورج ڈوبتے وقت وہ ایک جزیرے کے پاس جا لگے، وہاں سے چھوٹی چھوٹی کشتیوں میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہو گئے۔ وہاں انہیں ایک لمبی دمدار اور زیادہ بالوں والا ایک جانور ملا۔ لوگوں نے اس سے کہا کہ کم بخت تو کیا چیز ہے؟ اس نے جواب دیا کہ میں جساسہ ہوں، تم اس شخص کے پاس جاؤ جو اس گھر میں ہے جو تمہاری خبروں کا بہت مشتاق ہے۔ جب ہم سے اس نے اس شخص کا نام لیا تو ہم اس جانور سے ڈرے کہ یہ شیطان نہ ہو، پھر وہاں سے جلدی سے بھاگے اور اس کے گھر میں جا پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ عظیم الجثہ اور انتہائی طاقتور انسان، اس جیسا انسان ہم نے کبھی نہیں دیکھا، جو بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے اور اس کے دونوں ہاتھ گردن سے بندھے ہوئے ہیں۔ پھر انہوں نے پوری حدیث بیان کی اور ان سے بسان کے کھجوروں اور زور کے چشموں کا حال پوچھا اور نبی امی کے متعلق دریافت کیا۔ پھر اس نے اپنے متعلق بتایا کہ میں مسیح دجال ہوں اور قریب ہے کہ مجھے نکلنے کی اجازت دے دی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شام کے سمندر میں ہے یا یمن کے سمندر میں؟ پھر آپ نے کہا کہ نہیں بلکہ مشرق کی طرف ہے، اور آپ نے اپنے ہاتھ سے 2 بار مشرق کی جانب اشارہ فرمایا۔ فاطمہ کہتی ہیں کہ یہ حدیث میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر یاد کی ہے اور راوی نے پوری حدیث بیان کی ہے۔ دجال کے متعلق احادیث مبارکہ کی تعداد کافی زیادہ ہے جنہیں یہاں شیئر نہیں کیا جا سکتا۔ ان چند احادیث سے مبارکہ کے ذکر کے بعد منکرین دجال کے لیے کوئی حجت باقی نہیں رہ جاتی اور وہ دجال سے متعلق باتوں کا مذاق اڑائیں یا ان کو پرانے زمانے کی بہک باتیں کہہ کر نظر انداز کریں۔ ناظرین اکرام، یہ دجال سیریز کی پہلی قسط تھی۔ آئندہ قسطوں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو آگے سے آگے شیئر کیجیے تاکہ مسلمانوں میں دجال کے متعلق آگاہی اور شعور پیدا ہو۔